अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड वेलकम टू हिस्ट्री हमारे साथ। दोस्तों, ये उस मौसम गर्मा की बात है जब विलियम नए गिरजा के ऐवान में तारीख लिखने में मसरूफ़ था। ये गिरजा साहिल समंदर पर वाक़ था और समंदर की लहरें इसके कदम छूती थीं। इस पुरसुकून माहौल में उसने कई नए बाब लिखे और तफसील से बयान किया कि कैसे ईसाई लश्कर सलाहुद्दीन के मुतवक्का हमले की रोकथाम के लिए सफोरिया के गांव के करीब जमा हुए और कैसे शाह बाल्डविन खुद वहां पहुंचा। हमारे लश्कर सफोरिया के कुओं के करीब पड़ाव डाले पड़े थे। उस वक्त बादशाह को नासरा के मकाम पर सख्त बुखार हो गया। जज़ाम की वजह से वो इस कदर कमज़ोर हो चुका था कि बुखार की शिद्दत बमुश्किल बर्दाश्त कर सका। उसकी आंखें बेनूर और उसके हाथ पांव मुरझा चुके थे। वो कारोबार हुकूमत चलाने से कासिर था। ताहम ये कोई नहीं चाहता था कि वो तख्त व ताज से दस्तबरदार हो जाए। उसका जिस्म कमज़ोर हो चुका था, लेकिन अज़म और हौसले की तवानाइयाँ बदस्तूर कायम थीं। वो अब भी अपने अहकाम की सख्ती से पाबंदी करता था, लेकिन जब बुखार ने उसका सत निकाल दिया तो उसने उमरा को तलब किया और अपने बेनोई गाई आफ लुस्कनान हाकिम जाफ़ा व अस्कलान को अपनी सल्तनत का नाज़िमुल उमूर मुकर्रर किया। उसने ये भी ताकीद कर दी कि उसकी ज़िंदगी में किसी दूसरे की रस्म ताज पोशी अदा न की जाए। बादशाह ने यरूशलेम का शहर अपने तसर्रुफ़ में रखा। आयान ममलिकत बादशाह की इस हरकत से सख्त नाराज़ हुए। चंद अमीरों को गाय की सयादत गवारा न थी। दूसरों की राय ये थी कि इस निकम्मे शख्स के इक़्तिदार से ममलिकत तबाह हो जाएगी। कुछ ऐसे भी थे जिनका ये ख्याल था कि वो सल्तनत की खातिर ख्वाह हिफाजत करेगा। आम लोगों की ज़ुबान पर भी गिला और शिकायत के अल्फाज थे। वो कहते कि जितने हाकिम उतने हुक्म। ये मनसब पाकर गाय सख्त मगरूर और मुतकब्बिर हो गया। उससे कई अहमकाना हरकत सरजद हुईं और यह एजाज़ उसके नसीब में ज़्यादा देर तक ना रहा। इसी असना में जबकि हमारी फ़ौज सफोरिया में मुकीम थी, सलाहुद्दीन ज़रा पोश सवारों का लश्कर जर्रा लेकर अचानक हमारे मुल्क की हदूद में दाखिल हुआ। वो बेर तिब्रिया के जुनूब से गुज़रता हुआ उर्दन के मैदान में पहुंच गया और उसने अपने दस्ते चारों तरफ फैला दिए। वो बेसान पहुंचे तो शहर खाली था। उन्होंने रसद और खुराक के ज़ख़ीरों पर कब्ज़ा कर लिया और किले को मुस्मार करके चले गए। जब हमारे सरदारों और अमीरों को दुश्मन की जाए क़याम का इल्म हुआ तो उन्होंने घोड़ों पर ज़ीने कसी, जिस्मों पर ज़रा बख्तर सजाए और तयशुदा तजवीज़ के मुताबिक जंग के लिए अपनी सफ़ें आरास्ता की। फिर सलेबुल सलबूत के जिलू में पेश कदमी शुरू की। अगर खुदा अपने बंदों के गुनाहों से नाराज़ ना होता तो ईसाई लश्कर यकीनन दुश्मन को शिकस्त फाश देता। ईसाई लश्कर की तादाद कम न थी। इसमें 1300 सवार और मुसल्ला नाइट सार्जेंट थे और 15,000 प्यादे। वो हज़रत मसीह के शहर नासरा से गुज़रकर एक मैदान में पहुँचे जिसे ओहद अतीक में अस्दरुल्लौन कहा जाता था। वहाँ पहुँचकर उन्होंने तेज़ी से बितेनिया के चश्मे का रुख किया, जहाँ सलाहुद्दीन अपने टिड्डी दिल लश्कर समेत मौजूद था। सलाहुद्दीन के लश्कर से सारा इलाका पटा पड़ा था। उनका ख्याल था कि यहाँ सलाहुद्दीन से मारका होगा, लेकिन सलाहुद्दीन ने चश्मा छोड़ दिया और वहाँ से हटकर 1000 गज़ के फासले पर अपने अलम गाड़ दिए। दोस्तों, सलाहुद्दीन का लश्कर एक मैदान की तरफ बढ़ा और उसे बज़ोर बाजू छीन लिया। तुर्कों ने दूसरे हमले में फारबिलीत का किला मसखर कर लिया और किले की तमाम अमलाक, अशखास और मवेशियों पर कब्ज़ा जमा बैठे। अरबों का तीसरा लश्कर बराह रास्त हमारी फ़ौज की तरफ बढ़ा और वो इस कदर करीब आ गया कि ईसाई लश्कर में से किसी को सड़क पर निकलने की जुर्रत न होती। जो भी निकलता मारा जाता। कुछ दस्ते कोह तबूर पर चढ़ गए और उन्होंने एक ऐसी हरकत की जो इससे पहले उनसे कभी सरजद ना हुई थी। उन्होंने यूनानी कलीसिया के सेनेट हेलिना नामी गिरजा को लूटकर मस्मार कर दिया। तुर्कों के एक दस्ते ने नासरा का रुख किया। वो नासरा के मुतसिल पहाड़ी पर चढ़ गए। जब लोगों ने दुश्मन को पहाड़ी की चोटी पर मुसल्लत देखा तो शहर में हलचल मच गई। बूढ़े, औरतें और बच्चे गिरजा में पनाह लेने दौड़े। गिरजा के दरवाजे पर इतना हुजूम हो गया कि कई बेचारे वहीं पिस कर रह गए। हमारे उमरा की फ़ौज चारों तरफ से दुश्मन के नरगे में आ गई।
وہ بری طرح سے گر گئی کہ کسی کو خوراک اور رسد کی فراہمی کے لیے بھی باہر جانے کی گنجائش نہ رہی۔ ہماری فوج میں قحط پھیل گیا۔ پیادہ سپاہیوں اور کسانوں کو سخت قلت اور تنگ دستی کا سامنا کرنا پڑا۔ جنیوا اور وینس والوں کو بھی فاقوں کی نوبت آ گئی۔ یہ لوگ اپنے جہاز بندرگاہ میں چھوڑ کر ہماری امداد کے لیے آئے تھے۔ ان کے ساتھ وہ زائرین بھی تھے جو اکتوبر میں وطن واپس جانے کے لیے جہازوں کے منتظر تھے۔ جب ہمارے عمرا نے لوگوں کی مصیبت دیکھی تو بام مشورہ کر کے گرد و نواح کے قلعے داروں کے پاس قاصد بھیجے اور ان سے درخواست کی کہ جس قدر ممکن ہو ہمیں کھانے کا سامان مہیا کیا جائے۔ انہوں نے بخوشی کھانا بھجوا دیا۔ ہمارے کئی سردار رسد لانے والے قافلوں کی حفاظت کے لیے ان کے ہمراہ جاتے۔ ایک مرتبہ ہمارا ایک دستہ راستے سے بھٹک کر دشمن کے ہتھے چڑھ گیا۔ معلوم ہوتا ہے کہ دشمنوں کو بھی خوراک کی قلت محسوس ہو رہی تھی، کیونکہ وہ قیدیوں سے زیادہ کھانا حاصل کر کے خوش ہوتے۔ جو لوگ ترکوں کے طریقہ جنگ سے واقف تھے ان کا خیال تھا کہ جلدی وہ سخت نقصان اٹھائیں گے، لیکن مقام افسوس ہے کہ ہمارے سردار اور امیر باہمی حسد اور نفاق کا شکار ہو گئے اور انہوں نے جنگ سے لاپرواہی برتنی شروع کر دی۔ وہ کاؤنٹ گائی حاکم جافا سے سخت متنفر تھے، جو صرف اجنبی ہی نہیں، نالائق، متکبر اور بیوقوف بھی تھا۔ پورے 8 دن تک ترک بلا روک ٹوک اس علاقے کو طاقت و تاراج کرتے رہے اور ہماری فوج بیکار پڑی رہی۔ بالآخر 8ویں دن صلاح الدین فوجوں سمیت اپنے ملک واپس چلا گیا۔ یہ ولیم آف ٹائر کا بیان ہے۔ البتہ اس نے یہ تحریر نہیں کیا کہ کیسے صلیبی فوج پہلی دفعہ مسلمانوں کی کمزور فوجوں کے مقابلے میں بھی معطل رہی اور کیسے مسلمان لشکر بلا مزاحمت واپس چلے گئے۔ دوستو، شاہ بالڈون گائی کے حق میں دستبردار ہونا چاہتا تھا، لیکن فوج کے باہمی نفاق سے وہ قائل ہو گیا کہ گائی کے بجائے کسی اور شخص کو نامزد کرنا چاہیے جو عنان حکومت اچھی طرح سنبھال سکے۔ اگرچہ اس کا کوئی ہمدم و غمخوار نہ تھا اور وہ اپنی دکھ بھری زندگی میں تنہا تھا، تاہم بادشاہ کی حیثیت سے سلطنت کی بقا اور تحفظ کی ذمہ داری اس پر عائد ہوتی تھی۔ چنانچہ اس نے تبریہ کے حاکم ریمنڈ کو نائب السلطنت مقرر کیا اور یروشلم کے پادری نے اس کی درخواست رد کر دی۔ بالڈون سخت برہم ہوا اور امراء کی مجلس مشاورت میں گائی کا مقدمہ پیش کرنے کی دھمکی دی۔ اسی اثنا میں گائی اپنی بیوی کو لے کر اسکلان بھاگ گیا۔ بالڈون بھی سواری میں بیٹھ کر اسکلان پہنچا، لیکن گائی نے شہر کے دروازے بند کر دیے۔ بالڈون بمشکل سواری سے اترا۔ اس کا نجیب جسم خاکستری عبا میں ملبوس تھا اور اس کے چہرے پر نقاب پڑی تھی۔ وہ لنگڑاتا ہوا دروازے تک گیا اور اپنی کمزور مٹھیوں سے زور زور سے دروازے پر دستک دی۔ اندر سے آواز آئی، تم واپس چلے جاؤ۔ بیچارہ بالڈون لنگڑاتا ہوا اپنی سواری میں واپس آ گیا اور وہ اس سے زیادہ کچھ کر بھی تو نہیں سکتا تھا۔ دوستو، امید ہے یہ قسط آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ قسط آپ کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر نئی قسط کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ ملتے ہیں اگلی قسط میں، تب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔